ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो जी हेलो। मुफ्ती सलाउद्दीन साहब बात कर रहे हैं क्या? जी मुफ्ती सलाउद्दीन बोल रहा हूँ। जी मैं सादिक अली बात कर रहा हूँ गुजरात सूरत से। हाँ, और सादिक अली साहब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है। जी हजरत एक मसला जानना था, वक्त है 2 मिनट ज़्यादा नहीं? जी कोई बात नहीं। हाँ, पूछना यह था कि एक शख्स है तो जी एक लड़की को अपनी प्रेम जाल में फंसाने के लिए कुरानी आयत का सहारा लेना चाह रहा है, सहारा ले रहा है कुरानी आयत का अपनी मोहब्बत में की जाल में फंसाने के लिए लड़की को। जी तो क्या वो सही कर रहा है या गलत कर रहा है? गलत कर रहा है। हुँ? गलत कर रहा है। तो ऐसे शख्स के ताल्लुक से क्या फरमाते हैं उलमाए दीन? उलमाए दीन फरमाते हैं कि भाई किसी गैर महरम से मोहब्बत और इश्क बाजी के लिए चाहे अहादीस का इस्तेमाल हो या कुरान का इस्तेमाल हो, सरासर नाजायज है। जी बात तो बिल्कुल जी हजरत जी। लेकिन हजरत ये अमल तो अशरफ अली थानवी साहब ने अपनी किताब में खुद लिखा हुआ है, तो उनकी किताब को नहीं माना जाएगा या माना जाएगा? देखिए, हजरत के लिखने का मकसद ये नहीं है कि तुम किसी लड़की को फंसाओ जाल में, समझ रहे हैं? उन्होंने साफ वाज़ेह तौर से लिखा है ना हजरत। हाँ, क्या लिखा है? ये अमाल किताब का नाम है अमाल कुरानी, ठीक है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर लिखा है सफ़ा नंबर 20 पर कि मोहब्बत के लिए सूरह माइदा की आयत नंबर 54 लिखी है। उसके बाद लिखा है खासियत इस आयत को छेड़ने पर, सुन लीजिए हजरत, सूरह माइदा की आयत नंबर 54 लिखने के बाद लिखा है खासियत इस आयत को छेड़ने पर दम करके जिसको खिला दे इंशाअल्लाह उससे मोहब्बत हो जाएगी। हाँ, तो हजरत ने तो ये नहीं कहा है ना कि भाई किसी लड़की को खिलाओ। हाँ, तो फिर लड़की से ही तो मोहब्बत कर लोग करते हैं, लड़के से तो कोई करते नहीं। वो तो कौमे लूत वाला अमल हो जाएगा। वो तो अरे मेरे तो भाई, मोहब्बत का मतलब समझा ही नहीं आप फिर। मोहब्बत सिर्फ जो है लड़कों से सिर्फ जो है पिछवाड़ा ठुकवाने के लिए मोहब्बत नहीं होती है। तो वही तो मैं कह रहा हूँ, नहीं होती है। वही तो मैं कह रहा हूँ। मैं वाज़ेह तौर पर बोल देता हूँ, किसी को अच्छा लगे नहीं लगे। देखो, एक शागिर्द को उस्ताद से मोहब्बत होती है, एक लड़के को अपनी वालिदा से मोहब्बत होती है, बहन से मोहब्बत होती है, समझ रहे हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होती है, या फिर कोई दोस्ती वगैरह होती है तो एक दोस्त को दूसरे दोस्त से मोहब्बत होती है। तो इसका मतलब तो ये नहीं कि लोग हर एक के साथ कौमे लूत वाला अमल करें। नहीं, वो तो बिल्कुल सही बात है। उसमें तो मोहब्बत के लिए तो एक अलग तकाजा होता है, लेकिन कहने का मतलब कि मोहब्बत के लिए तावीज़ किसको दिया जाता है ये बताएं? देखिए कि वो किस तरह, देखो मोहब्बत के लिए यानी आपका उस्ताद आपसे नाराज हो गया, समझ रहे हैं, या फिर आपका दोस्त जो है, आपकी दोस्ती थी बहुत पुरानी लेकिन वो दोस्ती किसी वजह से टूट रही है, मोहब्बत के अंदर जो है दरारें पड़ रही है, तो इस गर्ज से उसको देखो, हर कुरानी आयत या कोई भी चीज हो, अगर गलत मकसद के लिए इस्तेमाल हो रहा है तो वो आपका मकसद फासिद होने की वजह से वो अमल भी फासिद है। हाँ, तो हजरत वही तो मैं कह रहा हूँ, क्या ये तावीज़ लड़का ही लड़के को दे सकता है? क्या लड़का लड़की को नहीं दे सकता? वो पढ़ेगा, या तो वो अल्फाज भी नहीं कि नहीं लड़के को ही दी जाएगी, आपको शख्स पढ़ेगा, अब वो तो लड़की को भी दे देगा, उसको तो लिखा ही नहीं है। देखो हजरत ने वहाँ पे मुतलक लिखा है, आपकी बीवी आपसे नाराज है, आपसे बात नहीं कर रही है, हजरत वही तो कह रहा हूँ, तो मुतलक लिखा है, तो यहाँ पर तो लड़का लड़की को दे सकता है, उसमें तो वो मनाही है ही नहीं। वो तो कहेगा कि इसमें कहाँ लिखा हुआ है कि लड़की को नहीं दे सकते। अरे अल्लाह के बंदे, मौलाना अशरफ अली थानवी साहब की किताब है, सही है, लेकिन वहाँ पे कोई कैद भी नहीं है, मुतलक है, समझ रहे हैं? जी बिल्कुल कैद नहीं, वही तो मैं कह रहा हूँ, यहाँ पे तो कोई कैद ही नहीं है। वही बोल रहा हूँ, कुरानी आयत का इस्तेमाल हलाल चीज के हुसूल के लिए हो तो दुरुस्त है, अगर हराम चीज के हुसूल के लिए है तो मकसद के हराम होने की वजह से वो अमल भी हराम है ना मेरे भाई। जी बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। वही तो मैं कह रहा हूँ, यहाँ पर तो उन्होंने मुतलक लिख दिया। अब मुतलक का मतलब समझते हैं, कोई लड़का लड़की को दे देगा या लड़की लड़का को दे देगा, लड़की लड़का को दे सकती है, तो वो कहेगा नहीं, अब तो मना ही नहीं है। मुतलक लिखा है, लेकिन आपके सामने जो है शरीयत भी तो है,
ہاں نہیں مسئلہ یہ ہے نا کہ آپ نے بات بالکل صحیح کی کہ شریف بھی تو ہے، لیکن انہوں نے واضح طور سے لڑکی پٹانے کا، رنڈی پٹانے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے نا. بات یہ اب بتائیے، انہوں نے خود بتایا ہے تو نہیں، میں اپنے بات سے نہیں کہہ رہا، میں غلط نہیں کہہ رہا مفتی صاحب، دیکھیے میں غلط نہیں کہہ رہا. جی مفتی صاحب سنیے، مجھے لگتا ہے آپ کا ذہن فاسد ہے. دیکھیے غلط بات آپ کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے ملفوظات میں خود فرمایا ہے. دیکھیے آپ کو سمجھنا ہے نا، آپ نے مجھ سے کیوں کانٹیکٹ کیا ہے؟ سمجھنے کے لیے نا. جی بالکل سمجھنے کے لیے ہی کال کیا ہوں. تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. آپ کو کیا اعتراض ہے بولیے. ہاں تو اور کیا اعتراض ہے؟ لڑکی والا معاملہ ہے، اسی لیے دیکھیے انشاءاللہ میں اعتراض ضرور کروں گا. جی جلد نمبر 7 میں صفحہ نمبر 106 میں خود بتایا ہے کہ ارے وہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر وہ مت بول مجھے، عبارت کیا وہ بھیج دے میرے کو. تو ٹھیک ہے ٹھیک ہے چالو رکھیے، کاٹیے نہیں فون، میں ابھی بھیجتا ہوں آپ کو. لکھا پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں کہ لکھا ہے کہ بنا پر میں کہتا ہوں کہ رنڈی کو تو جب چاہوں 10-5 روپے میں دے کر راضی کر لوں. اسی طریقے سے وہ عبارت میں نے حوالہ میں نے بھیج دیا آپ کو. وہ عبارت حضرت کی ہو ہی نہیں سکتی ہے، کسی کم وقت کی قطر و بیونت کا نتیجہ ہوگا وہ. سمجھ رہے ہیں؟ حضرت کی عبارت ہو ہی نہیں سکتی. ٹھیک ہے، آپ یہ بات کہہ رہے ہیں نا، تو ٹھیک ہے آپ چالو رکھیے، میں بھیج دیتا ہوں، پھر آپ اس کو دیکھیے میں حضرت کی شخصیت سے، ان کی کتابوں سے، ان کی شخصیت سے، ان کی کتابوں کے ذریعے سے، ان کی شخصیت اور ہمارے اکابرین سے ان کے ملفوظات اور ان کی شخصیت کے بارے میں الحمدللہ میں نے بخوبی سنا ہے. یہ عبارت حضرت کی ہو ہی نہیں سکتی ہے، کسی کمینے کی کمینہ پنتی ہے. سمجھ رہے ہیں؟ کسی کمینے کی کمینہ پنتی ہے. دیکھ لیجیے واٹس ایپ چیک کر لیجیے، اوریجنل صفحہ میں دیکھیے میرے بھائی. سنیے صادق علی صاحب، سنیے صادق علی صاحب، مجھے دیکھو ایسے ہی ایک کم وقت نے فون کیا تھا. کنفرم ہو جائے گا حضرت. سنیے ڈاکٹر کمال احمد کوئی بنگلور سے فون کیا تھا. چھوڑ دیجیے، وہ جاہل انسان، ان کو چھوڑ دیجیے، وہ جاہل ہے. اس سے بھی میری بحث و مباحثہ ہوئی تھی، میں نے اس کو بلاک کیا تھا. ابھی تک وہ فون کرتا ہے لیکن میں اس کا فون ریسیو نہیں کرتا. وہ گالی باز انسان ہے، وہ ماں بہن کی گالی دیتا گندی گندی، اس کی چھوڑ دیجیے. مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا آپ کو میرا نمبر ملا کہاں سے، یہ بتاؤ. گروپ سے حضرت، میں نے شروع سے ہی بتایا، گروپ سے میں نے نمبر لیا آپ کا. کون سے گروپ سے؟ گروپ سے رکیے میں بتا دیتا ہوں کون سے گروپ سے نمبر لیا. آپ واٹس ایپ چیک کر لیجیے، فون مت کاٹیے، میں ابھی بتا دیتا ہوں. میں نے حوالہ آپ کو بھیج دیا ہے، ٹھیک ہے. میں آپ کو کس گروپ سے نمبر لیا وہ بتا دیتا ہوں. یہ گروپ کا نام ہے آنائے، آپ نائے دارالعلوم اہل سنت. پتا نہیں، مجھے بھی اس کا پتا نہیں، کسی کو کم وقت نے مجھے اس کا ایڈمن بنا دیا اور پوچھا بھی نہیں میرے سے. ایڈمن بنا دیا. آپ نے اس میں ایک پی ڈی ایف بھی ڈالی تھی، بچوں کا رمضان پی ڈی ایف ڈالی تھی اس میں. آپ نے اچھی چیز مجھے وہ نظر آئی تو میں نے افادے کے طور پر اچھی بات ہے. آپ نے تو دن مکتب کے اساتذہ ہے تو وہ مکتب کے اندر بچوں کو وہ ساری چیزیں سکھا سکتے ہیں. تو اسی گروپ سے میں نے نمبر آپ کو لیا تھا، آپ کا لیا تھا میں نے. آپ چیک کر لیں واٹس ایپ پر، میں نے دیکھا، دیکھیے میں نے آپ کو بھیجا بھی ہے، آپ ایک بار چیک کر لیں تاکہ میرے پر ایسا کوئی الزام نہ رہے. دیکھو یہ عبارت نامکمل ہے، اس سے پہلے والی عبارت بھی بھیجیے. سمجھ رہے ہیں؟ نامکمل ہے، اس سے پہلے عبارت بھیج دوں. اس سے پہلے کیا ہے پورا بھیجیے. صفحہ نمبر 6 ہے، اس سے پہلے صفحہ نمبر 105 بھیجیے، 104 بھیجیے، پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں. میں پوری کتابیں بھیج دیتا حضرت. کتاب بھیج دوں پوری، یا پھر جو صفحہ بولے وہ بھیج دیتا ہوں. 105 سے لے کر کے 108 تک بھیج دوں. اور یہ ملفوظ کی کتاب میرے پاس گھر میں بھی رکھی ہوئی ہے. میں ابھی سسرال میں ہوں، میں جا کے وہاں بھی دیکھوں گا. میں کوئی ایسے حتمی بات نہیں کہتا ہوں. نہیں آپ دیکھ لیں. آپ جلد کا فرق ہوتا ہے نا. آپ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ کوئی 12 جلد میں آتی ہے، کوئی 30، کوئی 32، کوئی 34، ایسے جلدوں میں آ رہی ہے. آپ چیک کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو میرے پاس جو ہے، میں نے آپ کو جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 106 کی عبارت بھیجی. اگر آپ 105 کہتے ہیں تو 105 بھی میں آپ کو انسٹال کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے مفتی صاحب؟ ہلو، بھیج دیتا ہوں میں آپ کو 105 نمبر بھی. ٹھیک ہے. ابھی کیا کھانا نہ ہو گیا؟ کھانا وانا تو الحمدللہ ہو گیا. عشاء کی نماز ہمارے یہاں پہ بہت جلدی ہو جاتی ہے بہار میں. میں بھی کھانا کھانے جا ہی رہا تھا، میں بولا لگا لیتا ہوں مفتی صاحب کو. اور یہ بات وہ حوالہ بھی میں آپ کو پہچانتا نہیں ہوں بھائی، سمجھ رہے ہیں؟ نہیں میں بھی آپ کو نہیں پہچانتا ہوں. میں تو آپ کو واٹس ایپ پہ نمبر لیا تھا، اور وہ ابھی حوالہ میں آپ کو بھیج دیتا ہوں حوالہ قرآنی کا. ایک بار آپ
देख लें, ठीक है। वो भी हवाला भेज देता हूँ। ये देखिए व्हाट्सएप पर मैंने आपको हवाला भेज दिया, आप वो भी देख लें, ठीक है। मैंने वहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ निशान लगाया हुआ, आप देख लें। देखिए वो अमाल कुरानी अशरफ अली थानवी साहब की, वो भी हवाला मैंने आपको भेज दिया, ठीक है। ऊपर का भी सफ़ा मैंने भेज दिया और अमाल कुरानी, और उसके बाद में वो जहाँ पे अंडरलाइन किया मोहब्बत के लिए, है ना। देख भी लिया आपने, निशान लगा हुआ है। खासियत, इस आयत को शेरनी पर दम करके जिसको खिला दे, जिसको भी खिला दे हजरत, जिसको खिला दे उससे मोहब्बत हो जाएगी, है ना। जिसको खिला दे, इसका मतलब देखो भाई, हुर्मत हिल्लत के तौर पर आप इस्तेमाल करो, हुर्मत के तौर पर तो शरीयत इजाजत देती ही नहीं है। इसीलिए तो मैंने आपको शुरू में ही सवाल किया था ना, इसीलिए मैंने आपको शुरू में सवाल किया था, आपने उस पर जवाब भी दिया था। और एक चीज ये भी होनी चाहिए कि भाई इंदल अहनाफ जो है, इंदल अहनाफ मुखालिफ बात जो है तस्लीम नहीं की जाए, मफहूम मुखालिफ का एतबार नहीं होता। आपको इस बात का इल्म होना चाहिए। हाँ, तो मैं तो अपने तरफ से मफहूम नहीं निकाला है ना, आपने खुद कहा कि मुतलक है, तो मुतलक है तो फिर कोई भी अगर किताब पढ़ेगा तो उस पर तो जाहिर सी बात अमल कर लेगा, है ना। तो आपने भी कहा मुतलक है और मैं भी कह रहा हूँ मुतलक ही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हर एक के कल्ब से अच्छी तरह वाकिफ है, समझ रहे हो, हर एक की नीयत से अच्छी तरह वाकिफ है। अब उसका इस्तेमाल सही करेगा तो उसको सवाब मिलेगा, गलत करेगा तो इसीलिए मैंने हजरत शुरू में ही सवाल कर लिया था आपसे, ठीक है।